الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي المتين المبين الأمين المكين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمین۔ منبر شریف کی پاکیزہ رحل پر جلوہ فرما مقتدر علماء اہل سنت، جملہ محافظین مسلک اعلی حضرت، ذی احتشام حاضرین اہل سنت، پردہ نشین عزت مآب خواتین امت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آئیے کچھ عرض و معروض سے قبل ہم اور آپ اپنے آقا کی بارگاہ میں نہایت ہی محبتانہ غلامانہ انداز میں نبی اور آل نبی پر جھوم کر درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد الباری وسلم وعلی آل سیدنا مولانا محمد الباری وسلم، صلاۃ و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ نہایت ہی مبارک بات کے قابل ہیں بھائی محترم نسیم صاحب کہ جنہوں نے حضور کی محبت میں حضور کے ذکر کی محفل منعقد کی۔ آپ کے گاؤں کے سابق خطیب و امام حضرت مولانا غلام سرور صاحب قبلہ کا فون آپ تمامی حضرات کی دعوت محبت پر فقیر قادری لبیک کہتا ہوا حاضر آیا۔ منبر شریف پر آپ کی ماتھوں کی نگاہیں ملاحظہ کر رہی ہیں۔ نقیب اہل سنن ماہر علم و فن حضرت قاری محمد عارف رضا صاحب قبلہ دام فروزہم کی جلوہ گری ہے۔ آپ نے ان سے بھی بڑے انوکھے انداز میں نعت و منقبت کے اشعار سماعت کیے۔ برادر اکبر حضرت مولانا غلام سرور صاحب قبلہ کا خوبصورت پرمغز خطاب ہوا۔ آپ تمامی حضرات نے اپنے نیکیوں کی زنبیل باوزن فرمائی۔ اب اگر تھوڑی دیر کے لیے اجازت ہو تو 10-15-20 منٹ میں آپ کی خدمت کر لوں۔ ویسے تو آپ کا ساؤنڈ سسٹم ایسا ہے کہ آج کے 2012-13 سے لے کر کے 2009 سے لے کر 2016 تک بھیا جیسا ایسے رہنے تو پتہ چلے کہ 2016 تک آپ جب کبھی درگاہ گئے ہوں گے تو گھنٹہ گھر کی طرف سے آتے ہوں گے تو بریج اتر کے تکونیا سے پہلے داہنے ہاتھ پہ ایک بالم کھیرا چورن کی دکان تھی، ہے نا؟ مگر اس کی آواز کبھی میں نے اتنی پھٹی نہیں دیکھی، وہ بھی سسٹم سیٹ رکھتا ہے، بہت اچھا رہا ہے، بس سیٹنگ میں کہیں گڑبڑی ہے، ہو جاتی ہے، یہ تو مشین ہے، آدمی کی سیٹنگ گڑبڑ ہو جائے تو نہیں صحیح ہوتا ہے نا؟ نہ جانے کتنے انسیٹ آدمی گھوم رہے ہیں مارکیٹ میں۔ ہاں
ये जितने वहाबी देवबंदी हैं ये सेट नहीं है, इन्हीं को अनसेट मैन कहा जाता है। ये सब अनसेट है। इनका वॉल्यूम सेट हो जाए तो फिर इनका रुख नदवा से बरेली हो जाए। तो थोड़ी देर के अच्छा यहू बात का नजराना मिला तब तो ठीक है, माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। यहाँ माशाअल्लाह कई तकरीबन मेरा ख्याल है सालों के बाद हाजिरी हो रही है। मौलाना गुलाम सरवर साहब जब यहाँ के खतीब व इमाम थे उस वक्त एक बार हाजिरी हुई थी, बारिश का माहौल था, यही माहौल था, यही अय्याम थे, बारिश आ गई थी, लेकिन आपकी मोहब्बतों ने आवाज़ दिया, मैं ना नहीं कर पाया, वरना इस वक्त मौलाना आरिफ साहब को अच्छे से जानते, बड़ी मसरूफियत है। और मैं सोचा था कि 10-5 दिन अभी मैं जलसों से थोड़ा सा दूर रहूं, फिर इंशाअल्लाह रबीउल अव्वल से जलसा करना शुरू करूंगा। बस वही हजरत करीब है का, इसलिए जो है हजरत का असरार भी ऐसा मतलब मीठे अंदाज में कहा कि हम बिल्कुल हार गए, हथियार हमने डाल लिया, कहा ठीक है हम हार गए। आइए मचे कर एक मरतबा और जी लगा के दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुश्मने अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों से क्या मुरव्वत कीजिए, कहो सुभान अल्लाह। दुश्मने अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों से क्या मुरव्वत कीजिए, चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर कयामत की। और सुनो आला हज़रत फरमाते हैं हश्र तक डालेंगे हम, 1-2 महीना नहीं, या जब तक पैदा हुए जिंदा है तब तक मेरी नस्लें धूम मचाती रहेंगी। हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे। खाक हो जाए अदू चलकर मगर हमको रजा, दम में जब तक दम है जिक्र का सुनाते जाए। देखो ना यार, सुन्नियों का नसीबा है, किसी का इंतकाल हो जाए तो नबी की मीलाद, किसी बच्चे की शादी रचा दी जाए तो मुस्तफा की मीलाद, बारिश ना हो तो मुस्तफा की मीलाद, और हो जाए तो शुक्र अदा करने के लिए मुस्तफा की मीलाद। अगर ज्यादा हो जाए और बारिश रहमत के बजाय जहमत बनने लगे तो उस जहमत से बचने के लिए मुस्तफा की मीलाद। हर मौके पर आशिक नबी की मीलाद मनाता है, हर माहौल में मुस्तफा की मीलाद सजा लेता है, और यहाँ तो ऐसे सजाया जाता है, दुनिया कहती है कि मैं बहुत बड़ी अक्लमंद, सारी कौमें ऐलान करती हैं कि हमसे ज्यादा अक्लमंद कोई नहीं है। मैंने सवाल किया कि तेरी अक्लमंदी की दलील क्या है, तो कहा तुम क्या कहना चाहते हो? मैंने कहा मेरा दावा ये है कि जितना बड़ा अक्लमंद मुस्तफा का गुलाम है, मेरे जमीन पर उतना अक्लमंद कोई नहीं हो सकता। मेरी बात आगे से पीछे तक सब तक अच्छे से पहुंच रही है तो मुझे महसूस होना चाहिए 5 मिनट में मुझे अंदाजा लगा लेना है कि कितनी देर बोलना है। हमने कहा ये मेरा दावा है कि इस पूरे रुए जमीन पर मेरे मुस्तफा की उम्मत से ज्यादा कोई कौम अक्लमंद नहीं हो सकती। तब जमाने ने पलट कर कहा था मियां अक्लमंदी की दलील यह है कि जो इंसान पैसा कमाता है तो उसकी सोच ये होती है, उसकी फिक्र ये होती है कि पैसा कमाओ ताकि नस्लों का मुस्तकबिल समझ जाए, पैसा कमाओ ताकि ऊंची बिल्डिंगें बन जाए, पैसा कमाओ ताकि बड़ा कारोबार से हो सके, पैसा कमाओ ताकि महंगी और लग्जरी कार का सफर करना मुझे हमें और आपको मैसर आ जाए। मतलब दुनिया ने अपनी कामयाबी और अपनी अक्लमंदी को इस तराजू में लाकर तोड़ दिया कि कामयाब वो है जो अपनी नस्लों के फ्यूचर को ब्राइट और अपने आने वाले बच्चों के